वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौसम फगर में खुशामदीद लें। जनाब, डेवलपमेंट्स बहुत तेज रफ्तारी के साथ हो रही हैं। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब, जिन्होंने अब से 2 दिन पहले मिस्र का दौरा किया था, उसके बाद उन्होंने ओमान का दौरा किया। ओमान के अंदर उन्होंने ओमानी हाई ऑफिशियल्स के साथ मुलाकातें की और ओमान के बाद वो सीधा पहुंच गए उर्दन। और उर्दन के फर्मारवा शाह अब्दुल्ला दोइम के साथ उनकी मुलाकात हुई और उर्दन की जो फौज के सरबराह हैं उनके साथ भी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात हुई। अब उर्दन का विजिट कंप्लीट करने के बाद फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अब सऊदी अरब पहुंच गए हैं, जहां पर वो वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब को ज्वाइन करेंगे, जो आज सऊदी अरब पहुंच गए हैं। और अपने 3 रोजा विजिट के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी सऊदी अरब में मौजूद होंगे और वजीर आजम भी वहां पर मौजूद होंगे। और इस दौरान इन दोनों शख्सियात की सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस जनाब मोहम्मद बिन सलमान साहब के साथ भी मुलाकात होगी। अब ये जो एकदम तेज रफ्तारी के साथ पाकिस्तान की जो डिप्लोमेसी है उसके अंदर तेजी आई है, और ख़ास तौर पर अफगानिस्तान और इंडिया के साथ बढ़ती हुई कशीदगी और उसके साथ साथ फ़लस्तीन के मामले के ऊपर जो भी पेशरफ्त हो रही है, इसमें मुझे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान कोई बड़ा किरदार अदा करने वाला है। और ख़ास तौर पर इस मकसद के लिए ये जो मुस्लिम ममालिक हैं जो इस सारे अमल में शरीक रहे हैं, उनके साथ ये जो शटल विजिट्स और हंगामी मुलाकातें हो रही हैं, ये भी बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल हैं। कैसे? ये एक बड़ा ही इम्पॉर्टेंट सवाल है और इस सवाल का जवाब हमें तलाश करना चाहिए। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा। इन विजिट्स और इन विजिट्स का जो आउटकम है वो भी आपके सामने रखूंगा। और उससे पहले बात करते हैं सऊदी अरब की ही, जहां सऊदी अरब की गवर्नमेंट ने पाकिस्तान के लिए जो उन्होंने $5 अरब पाकिस्तान में डिपॉजिट किए हुए हैं, उनको मजीद 1 साल के लिए रोल ओवर करने का ऐलान सामने आया है। और उसके साथ साथ पाकिस्तान के लिए ये जो तेल की डेफर पेमेंट्स के ऊपर खरीदारी है सऊदी अरब से, उसकी हद जो कि पहले $50 करोड़ थी, उसको बढ़ाकर जनाब $1 बिलियन कर दिया गया है। तो इसका मतलब यह है कि सऊदी अरब पाकिस्तान की माशी मुश्किलात के हल के लिए अमली तौर पर ना सिर्फ अब ताउन कर रहा है, बल्कि इसके ताउन के असरात हमें आने वाले दिनों में सामने आएंगे, जब पाकिस्तान की सऊदी अरब से ये जो सस्ता तेल या डेफर पेमेंट्स के ऊपर तेल है, इसकी फरामी लार्ज स्केल में पाकिस्तान को शुरू होगी। तो उसके नतीजे में ये जो प्रेशर हमें बिजली की कीमतें या पेट्रोलियम प्राइसेस की सूरत में हमारे सामने आता है, इसके ऊपर एक मेजर रिलीफ मिलेगा पाकिस्तान को। और उसके साथ साथ ये जो बजट के अंदर बैलेंस ऑफ पेमेंट्स है, इसको बरकरार रखने के लिए ये जो $5 बिलियन सऊदी अरब के पाकिस्तान के पास मौजूद हैं, उसको भी मजीद 1 साल के लिए रोल ओवर करने का जो फैसला सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से सामने आया है, इसके नतीजे में एक जानिब तो पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर में इस्तेहकाम आएगा, और उसके साथ साथ ये जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स हैं, ये जो ट्रेड डेफिसिट्स हैं, इनको भी काबू में रखने का एक बड़ा ही चांस मिलेगा पाकिस्तान को। और ये यकीनी तौर पर एक वेलकम स्टेप है सऊदी अरेबिया की तरफ से पाकिस्तान के लिए। इसके साथ साथ ये खबर भी सामने आ रही है कि सऊदी अरब में अभी कुछ लार्ज स्केल जो इनिशिएटिव्स हैं वो शुरू किए गए हैं सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से, जिसमें चंद नए शहर बसाने और मक्का के अंदर भी कुछ नई जो डेवलपमेंट्स हैं वो सामने आ रही हैं। और इस हवाले से जो डिप्लोमेटिक सोर्सेज हैं, उनका ये कहना है कि इन मकासद के लिए तकरीबन 2 लाख वीज़े पाकिस्तानियों के लिए जारी किए जा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि 2 लाख के करीब जो पाकिस्तानी हुनरमंद हैं, उन्हें सऊदी अरेबिया में जो है वो काम करने का, अपना हुनर आजमाने का मौका मिलेगा। और इस मकसद से, और अगर ये 2 लाख पाकिस्तानी वहां पर पहुंच जाते हैं तो उसके नतीजे में हमें जो रेमिटेंसेस हासिल होती हैं उसकी तादाद में भी इजाफा होगा। और ये पाकिस्तान के लिए यकीनी तौर पर एक तवील अरसे के बाद ठंडी हवा का झोंका है, और इसका यकीनी तौर पर इसका खैर मकदम किया जाना चाहिए। दूसरी जानिब जहां पर यह सूरत हाल हमारे सामने आ रही है, वहीं पर ये जो सरहदी कशीदगी है उसमें भी इजाफा हो रहा है।
जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस वक्त तुर्की में यानी इस्तांबुल में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात के तीसरे दौर का आगाज हो चुका है। और आज के मुज़ाकरात इस वजह से अहमियत के हामिल हैं कि अफगानिस्तान ने अपना वाज़े जवाब पाकिस्तान को देना है सालिसीन की मौजूदगी में। और अगर वो पाकिस्तान के जो एतराज़ात हैं या पाकिस्तान की शिकायत हैं उनका अजाला करने पर रजामंद होंगे तो यकीनी तौर पर कल से एक नई सुबह का आगाज होगा, जिसमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात में ठहराव आएगा, इस्तेहकाम आएगा। और उसके नतीजे में पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ साथ चाइना और सेंट्रल एशियन स्टेट्स, ईरान, ये सब एक ऐसे ब्लॉक की शक्ल इख्तियार कर लेंगे जिससे ये जो तिजारती रवाबत हैं इसमें इजाफा होगा और उसके यकीनी तौर पर जो फ़वाइद हैं वो अफगानिस्तान को भी हासिल होंगे। लेकिन अगर इससे फ्लिप सिचुएशन होती है जिसका इजहार ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो कि अफगानिस्तान हुकूमत के तर्जुमान हैं उनकी तरफ से जो हालिया बयान है वो अगर अफगानिस्तान का जवाब है कि तालिबान पाकिस्तान का इशू हैं और पाकिस्तान की जो सरकारी पॉलिसी हैं, जो रियासती पॉलिसीज़ हैं, ये उससे या उसका नतीजा है, उसके रद्द-ए-अमल के ज़रिए रद्द-ए-अमल है टीटीपी, तो शायद ये बात पाकिस्तान के लिए काबिल कबूल नहीं होगी, क्योंकि पाकिस्तान तो टीटीपी की अहमियत को तस्लीम ही नहीं करता। वो तो उनको पाकिस्तान के जो स्टेट क्राफ्ट है उसका एक स्टेट होल्डर के तौर पर तस्लीम ही नहीं करता। तो ऐसी सूरत में अफगानिस्तान के इस एतराज़ या उनकी तरफ से इस बात का इजहार इनफैक्ट ये जो सारी की सारी सिचुएशन है उसको एक मर्तबा फिर जो है वो उसमें तब्दीली लाएगा और पाकिस्तान फिर इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं होगा कि वो अफगानिस्तान को इसका जवाब दे। अब इस पर्सपेक्टिव के अंदर ये जो मुलाकातें हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की, ये खारिज इल्लत नहीं है। और ख़ास तौर पर ओमान का दौरा मेरे नज़दीक बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि अगर आपको याद हो आज से तकरीबन 2 दिन पहले मैंने ओमान के अंदर ये जो इंडिया की तरफ से लिसनिंग टावर और एक ओमानी पोर्ट पे जो इंडिया के लिए उनके बहरी अड्डे के तौर पर इस्तेमाल होने का जो मैंने आपके सामने इंकशाफ रखा था, ये उस पर्सपेक्टिव में ये जो विजिट है ओमान का फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का, ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। अगरचे पाकिस्तान और ओमान के दरमियान बड़े करीबी ताल्लुकात मौजूद हैं, दिफाई ताल्लुकात भी मौजूद हैं। पाकिस्तान और ओमान मुश्तरका तौर पर जो मशकें हैं, जंगी मशकें, बहरी मशकें, ये भी करते आते हैं और तकरीबन सालाना बुनियाद पर पाकिस्तान और ओमान के दरमियान ये मुश्तरका जंगी मशकें होती रहती हैं। लेकिन इसके बावजूद उनका ओमान जाना एक जानिब तो उसका जो सरकारी बयान है कि बामी ताल्लुकात, दिफाई ताल्लुकात और इस जैसी चीज़ों के ऊपर तबादला ख्याल हुआ, लेकिन जो असल इशू है मेरे नज़दीक इस वक्त कशीदगी के इस माहौल में ओमान के अंदर ये जो लिसनिंग टावर है इसके ऊपर और इंडियन नेवी की ओमान में मौजूदगी मेरा ख्याल है कि ये सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है। और शायद यही वजह है कि इस दौरे की अहमियत ज़्यादा है। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये जो लिसनिंग टावर्स या इंडियन मौजूदगी ओमान में, इस तरह के जो पॉइंट्स हैं वो पब्लिक में रेज नहीं किए जाते। ये अमूमी तौर पर क्लोज डोर मीटिंग्स के अंदर म्यूचुअली इसके ऊपर डिस्कशन की जाती है, तो ये कहना भी कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। ओमान की डुकम पोर्ट जो कि बहीरा अरब के दहाने पर है, ये वो जगह है जहां भारत ने 2018 में एक लॉजिस्टिक्स पोर्ट एग्रीमेंट किया था ओमान के साथ, जिसके तहत नेवल सेंटर और एक इलेक्ट्रॉनिक लिस्टिंग स्टेशन कायम किया गया था ओमान में। और बुनियादी तौर पर इसका मकसद भारत के लिए एक फॉरवर्ड ऑब्जर्वेशन पोस्ट का क़याम था, जो ना सिर्फ बहीरा अरब बल्कि गवादर, कराची और ईरानी बंदरगाह चाबहार के दरमियानी समुद्री इलाकों पर नज़र रखने के लिए इस्तेमाल होगा। अब अगर पाकिस्तान के आर्मी चीफ का दौरा ओमान महज रस्मी होता तो वो उसे इतनी जल्दी उर्दन और फिर सऊदी अरेबिया के विजिट के साथ
نہ جوڑتے۔ تینوں ممالک کے مشترکہ نکات دفاع، انٹیلیجنس شیئرنگ اور بحری سلامتی واضح طور پر اشارہ کرتے ہیں کہ پاکستان انڈین نیول انٹرسٹ کے خلاف ایک مسلم دفاعی لائن بنانے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس حوالے سے مسلم ممالک کو ایک پوائنٹ کے اوپر اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ ان کے وزٹ کا ایک بڑا ہی امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے جس کو کسی طور پر بھی نظر انداز نہیں کر سکتا، کیونکہ پاکستان جانتا ہے کہ اگر بھارت کی بحیرہ عرب میں رسائی بڑھتی ہے تو اس کا مطلب سی پیک اور گوادر کی براہ راست نگرانی ہے۔ آرمی چیف کے دورے کے ایجنڈا میں میری ٹائم ڈومین اویئرنیس اور ریجنل سیکورٹی کوارڈینیشن، یہ جو اصطلاحات ہیں یہ شامل تھیں، اور جنہیں سفارتی زبان میں اگر میں یہ کہوں کہ وہ انڈین نیول ایکویشنز کے تدارک کے طور پر ان کو دیکھا جائے تو یہ غلط نہیں ہے۔ اسی طرح اسرائیل کے جو اس وقت غزہ کے حوالے سے سچویشن ہے، وہاں کے لیے مصر اور اردن کے دورے اہمیت کے حامل ہیں، کیونکہ مصر بنیادی طور پر ہوسٹ رہا ہے حماس اور اسرائیل کے درمیان ہونے والے مذاکرات میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اگریمنٹ سائن ہوا ہے حماس، مصر، ترکی اور امریکہ کے درمیان، وہ بھی اسی پرسپیکٹو میں ہے۔ اب یہ بات سامنے آئی تھی حالیہ دنوں میں کہ مسلم ممالک کی ایک فوج وہ تعینات کی جائے گی غزہ کے اندر جو کہ اس جنگ بندی کے اوپر عمل درآمد کرائے گی۔ اب اسرائیل کی طرف سے اسرائیلی پرائم منسٹر نتن یاہو کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا ہے جس میں نتن یاہو کا یہ کہنا ہے کہ وہ کون سے مسلم ممالک ہوں گے جو غزہ کے اندر فرائض انجام دیں گے، اس کا تعین امریکہ نہیں اسرائیل کرے گا۔ یہ ایک بڑا ہی سگنیفیکنٹ بیان ہے، کیونکہ اسرائیل کو بخوبی اس بات کا اندازہ ہے کہ اگر اس امن فوج کے اندر پاکستان اور ترکی شامل ہوں گے تو پھر ایک ریئل تھریٹ ہے جو کہ اسرائیل کے لیے ڈیولپ ہوگا، اور وہ اس چیلنج کو کسی بھی طور پر ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ اسرائیل کا بنیادی ایجنڈا غزہ میں امن قائم کرنا یا فلسطینی ریاست کے قیام کا راستہ ہموار کرنا تو قطعی طور پر نہیں ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو وہ اس جنگ بندی کے معاہدے کے بعد مغربی کنارے کو اسرائیل کے اندر شامل کرنے کی قرارداد اسرائیلی پارلیمنٹ سے منظور نہ کراتے، اور اس کے ساتھ ساتھ معروف جو امریکی ماہر ہیں اور خاص طور پر وہ جو یہ مڈل ایسٹ کے حوالے سے بڑے ان کی رائے مسلمہ سمجھی جاتی ہے، ماریو نیوافل، ان کا ایک ٹویٹ آیا ہے جس کا عکس آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اور اس ٹویٹ کے اندر ماریو نے اسرائیلی پرائم منسٹر کے ایک خطاب کے کلپ کو شامل کیا جس میں اسرائیلی پرائم منسٹر یہ کہتے ہوئے پائے جاتے ہیں کہ جب میں واشنگٹن میں تھا تو مجھے یہ بات سننے کو ملی کہ امریکہ کی پالیسی میں طے کرتا ہوں، اور جب میں واپس آیا تل ابیب تو مجھے یہ بات کہی گئی کہ اسرائیل کی پالیسی امریکہ طے کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں یہ واضح کر دوں کہ نہ تو اسرائیل امریکہ کی پالیسیز طے کرتا ہے اور نہ ہی امریکہ اسرائیل کے حوالے سے فیصلہ کر سکتا ہے، یہ اسرائیل ہے، اور اسرائیل ایک آزاد اور خود مختار ریاست ہے، اور وہ وہی کرے گا جس کو وہ ضروری سمجھتا ہے، اور امریکہ ہمارا پارٹنر ہے، ہمارا آقا نہیں ہے۔ یہ سٹیٹمنٹ انفیکٹ اسرائیلی پارلیمنٹ کی منظور کردہ قرارداد کا ایک سپرلیٹو ڈگری ہے، کیونکہ مارکو روبیو اور جو وائس پریزیڈنٹ وانس تھے انہوں نے یہ جو فیصلہ تھا اسرائیلی پارلیمنٹ کا، اس کے بارے میں یہ واضح طور پر بیان دیا تھا کہ اس فیصلے سے اسرائیل کو امریکی ناراضگی کو جو ہے نا جھیلنا ہوگا۔ تو اس پر اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا تھا کہ ہمیں امریکہ کا کوئی پار نہیں ہے۔ تو یہ اس پرسپیکٹو کے اندر مصر کا دورہ اور مصر کے بعد اردن کا دورہ جو ہے فیلڈ مارشل کا، یہ اس پرسپیکٹو کے اندر بہت زیادہ سگنیفیکنٹ ہے، کیونکہ پاکستان ایک جانب اپنی ریجنل پالیٹکس کے اندر بھی، ساؤتھ کے اندر بھی اپنے لیے ایک نئے رول کو اور طاقتور رول کو ایکوائر کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مڈل ایسٹ کے اندر بھی
ایک بڑا رول پلے کر رہا ہے، چاہے وہ ایران کے پرسپیکٹو میں ہو، چاہے وہ فلسطین کے پرسپیکٹو میں ہو، یا سعودی عربیہ کے پرسپیکٹو میں ہو۔ اب سعودی عربیہ کا یہ جو وزٹ ہے فیلڈ مارشل کا بھی اور پرائم منسٹر کا بھی، یہ اس وجہ سے بھی میرے نزدیک اہم ہے کہ اس ملاقات کے بعد جو ولی عہد ہیں سعودی عربیہ کے محمد بن سلمان صاحب، انہوں نے امریکہ کا دورہ کرنا ہے، اور فائنینشیل ٹائمز نے اس حوالے سے ایک سٹوری بریک کی تھی جس میں فائنینشیل ٹائمز کا یہ کہنا ہے کہ سعودی عربیہ اور امریکہ کے درمیان بھی معاہدہ ہونے جا رہا ہے محمد بن سلمان صاحب کے اسی وزٹ کے دوران کہ سعودی عرب پر حملہ، امریکہ پر حملہ تصور کیا جائے گا، اور امریکہ جواب دے گا سعودی عرب پر اگر کسی بھی طرف سے حملہ کیا گیا۔ تو یہ معاہدہ پاکستان کے ساتھ ہونے والے معاہدے کے پرسپیکٹو میں میرا خیال ہے کہ یہ بھی جو ایک اسٹریٹجک نوعیت کا ڈیسیژن ہے، اور اس پر پاکستان کو لوپ میں لینا اور پاکستان کی رائے کو شامل کرنا اس سارے عمل کے اندر، میرا خیال ہے کہ یہی وزیر اعظم صاحب اور فیلڈ مارشل صاحب کے اس دورے کی بنیاد ہے، اور اس عمل کے اندر جو دیگر سٹیک ہولڈرز ہیں وہ بتدریج شامل ہوتے چلے جائیں گے۔ تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جہاں پر پاکستان کو انڈین اگریشن اور انڈین پراکسی وار کا مقابلہ کرنا ہے، وہیں پر دنیا اس وقت پاکستان کے بڑھتے ہوئے رول کو بھی تسلیم کر رہی ہے، اور پاکستان کی جو اہمیت ہے خاص طور پر مسلم ورلڈ میں وہ بھی دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے، جو کہ ہمارے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کا سبب ہے۔ اور اس بارے میں بھی میرے نزدیک کوئی زیادہ پریشانی والی بات نہیں ہے۔ پاکستان دونوں طرف اپنے مشرقی بارڈر پر بھی اور اپنے مغربی بارڈر پر بھی اپنے دونوں دشمنوں کا بیک وقت مقابلہ کرنے کی طاقت اور صلاحیت رکھتا ہے، اس پر بھی کسی کو جو ہے نا وہ ابہام نہیں ہونا چاہیے۔ اپنے جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.